2018 में तहरीक लब्बैक के धरने के बाद मैंने अपने एक कॉलम में टीएलपी को पीटीआई ऑफ द पुअर लिखा। मेरा ये तज्ज़िया और ख़ास तौर पर मेरी ये लाइन कि टीएलपी इज़ द पीटीआई ऑफ द पुअर काफ़ी मकबूल हुई। बहुत से स्कॉलर्स ने उसको कोट किया, जिसमें डॉक्टर वसीम साहब पाकिस्तान के सबसे आला पॉलिटिकल साइंटिस्ट मेरी नज़र में, उन्होंने अपनी किताब शुरा आफाक, बहुत आला किताब, पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट इन पाकिस्तान, उसमें भी इसको कोट किया। मेरा नाम ज़ैगम ख़ान है, आपको मेरे वीलाग में खुश आमदेद। आज मैं एक तो आपको ये बताऊंगा कि मैंने टीएलपी को पीटीआई ऑफ द पुअर क्यों कहा था और मैं क्यों समझता हूँ कि अब ये बात बदल चुकी है, अब पीटीआई ख़ुद पीटीआई ऑफ द पुअर है। उसके अलावा जो धरना कल ख़त्म हुआ उस पर भी हम नज़र डालेंगे। तो टार्ज़न आया और टार्ज़न चला गया। सब कहते हैं कि टार्ज़न को शेर ने दावत दी थी, टार्ज़न शेर की दावत पर आया था और शेर के कहने पर ही चला गया, लेकिन कुछ करके गया। क्या करके गया? अपनी ताकत बढ़ा के गया और बज़ाहिर अपनी साख बढ़ा कर गया उम्मत मुस्लिमा की चैम्पियन के तौर पर। और हुकूमत ये समझती है कि उसकी भी साख में इजाफ़ा हुआ, क्योंकि उन्होंने भी फ़लस्तीनियों के साथ ताउन का इरादा किया। हकीकत ये है कि पाकिस्तान का हर शहरी, हर सियासी जमात और हर हुकूमत अपनी बिसात के मुताबिक फ़लस्तीनियों के साथ है। इस तरह के फरमाइशी धरने से अवाम को तो तकलीफ़ हो सकती है, फ़लस्तीनियों का कोई फ़ायदा नहीं हो सकता। अब ये जो धरना था, इसका मवाजना आप महमूद गज़नवी के रेड से कर सकते हैं। देखिए, जो पुराना दौर हुआ करता था, जब होर्ड्स आके शहरों का घेराव करते थे, तो दो तरह के हमले हुआ करते थे। एक कंकेस्ट, कि आते थे हमला आवर, फतह करते थे। दूसरे रेड्स, कि हमला आवर आते थे, खराज वसूल करते थे और चले जाते थे। दूसरे किस्म के हमले में फ़ायदा ये होता था रेडर्स को कि उनका कुछ जाता नहीं था। वो आए बग़ैर कोई नुकसान के, बग़ैर बंदे मरवाए, बग़ैर कुछ किए, अच्छा खासा कुछ वसूल करके वापस चले गए और साल, 2 साल, 3 साल बाद फिर वापस आए। तो टीएलपी ने भी कुछ इसी तरह का तरीका अपनाया है कि इस्लामाबाद पर बार बार रेड्स होते हैं, लेकिन उस किले की क्या हालत होगी जिसके इतनी बार मुहासरे हों और किले वाला ख़ुद ही अपने किले के मुहासरे करवाए। अगर हम टीएलपी का मवाजना दूसरी मजहबी जमातों से करें, अब मैं आपको बताने लगा हूँ कि मैंने क्यों टीएलपी को पीटीआई ऑफ द पुअर कहा। अगर हम दूसरी मजहबी जमातों से इसका मवाजना करें तो देखिए, जो दूसरी मजहबी जमातें हैं, ये कोई 100 साल पहले मुख्तलिफ़ तहरीकों के नतीजे में वजूद में आई और इस वक्त तक वो सिस्टम का हिस्सा बन चुकी हैं। उनके लीडर्स अक्सर एक तरह के अलीट बन चुके हैं और बड़ी मुद्दत के बाद एक नई मजहबी जमात उभरी, और ये मजहबी जमात उस दौर में उभरी जिसको पंकज मिश्रा ने अपनी बहुत मशहूर किताब एज ऑफ एंगर कहा है, यानी गुस्से का दौर, जब लोग अपनी अलीट से दुनिया भर में बहुत गुस्से में हैं और पॉपुलिस्ट तहरीकें वजूद में आ रही हैं। तो एक तरफ उस दौर में पीटीआई उभरी थी, जो मिडिल क्लास के गुस्से को, नाराज़गी को अलीट के ख़िलाफ़ रिप्रेजेंट कर रही थी, और फिर ये एक जमात उभरी पॉपुलिस्ट मजहबी जमात के तौर पर, जो प्रीकैरियट के, मजहबी प्रीकैरियट के गुस्से को रिप्रेजेंट करती थी। अब प्रीकैरियट क्या होता है? प्रीकैरियट वो लोग होते हैं जो गुर्बत और मिडिल क्लास की सरहद पर होते हैं। अब ये वो क्लास है जिसमें से कोई 1.5 करोड़ लोग पिछले कुछ सालों में मिडिल क्लास से गुर्बत में गिर चुके हैं। तो इसके गुस्से को उसने रिप्रेजेंट किया और 2018 में उसके नतीजे में शानदार कामयाबी भी हासिल की। लेकिन उसके बाद मज़ीद कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं कर सकी। एक बड़ी मजहबी जमात, तगड़ी जमात तो बन गई, लेकिन
وہ اس بڑی کلاس کو جو پاکستان کی سب سے بڑی کلاس ہے، یعنی غریب اور اچھی خاصی کلاس جو پریکیریٹ ہے، اس کو ریپرزینٹ نہیں کر سکے۔ ایسا کیوں نہیں ہوا؟ میرے خیال میں ایک اس کی وجہ ہے اس کا نیریٹو کا محدود ہونا، کہ جس طرح ان کے سابق لیڈر ورکنگ کلاس کے غصے کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، سعد رضوی نہیں کر پائے، اور ٹی ایل پی کا نیریٹو سنگل ایشو تک محدود ہو کر رہ گیا، یعنی بلاسفیمی۔ دوسری بات، وائلنٹ ایکسٹریمزم۔ وائلنٹ ایکسٹریمزم چھوٹی تعداد میں کمیٹڈ ورکرز تو ایک پارٹی کو، ایک گروپ کو دلاتا ہے، لیکن جو بڑا نیٹ ہے، عوام الناس ہے، اس کو کبھی بھی اس جماعت کے گرد اکٹھا نہیں کرتا۔ تیسری بات، بریلوی مولویوں کا غلبہ، کیونکہ لیڈرشپ زیادہ تر ایک مکتب فکر کے علماء تک محدود ہیں، تو اس وجہ سے بھی یہ پارٹی اپنا نیٹ زیادہ بڑا نہیں پھیلا سکی۔ اب یہاں پر میں نے وائلنٹ ایکسٹریمسٹ کہا ہے ٹی ایل پی کو، اور صرف میں نے نہیں، بہت سے لوگ اس کو، تمام جو سوشل سائنٹسٹ ہیں وہ اس کو یہی ٹرم دیں گے، یا جو وائلنس کے اور وائلنٹ ایکسٹریمزم کے ایکسپرٹ ہیں۔ اگر آپ ان کا موازنہ دوسری وائلنٹ ایکسٹریمسٹ تنظیموں سے کریں پاکستان میں، کہ 80 کے دور سے جو جہادی تنظیموں کا دور شروع ہوا تھا، اس نے نیریٹو یہ دیا کہ کیونکہ پاکستان کو دنیا بھر کی جو ریاستیں، مسلمان ریاستیں ہیں، وہ مسلمانوں کے حقوق کے لیے کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہیں، تو اس لیے مسلمانوں کو یہ حق ہے کہ وہ اپنی تنظیمیں بنا کر خود سے جہاد کریں۔ تو پرائیویٹ جہاد کا آغاز ہوا، جو اس سے پہلے یہ سمجھا جاتا تھا مسلمانوں میں کہ جہاد کا حق صرف ریاست کو ہے۔ اس کے نتیجے میں وہ تنظیمیں وجود میں آئیں جو ابھی بھی ہیں، ابھی بھی بن رہی ہیں، ٹی ٹی بی بھی اس میں شامل ہے، جو وائلنس کرتی ہیں، لیکن وہ وائلنس تنظیم کے حصے کے طور پر کرتی ہیں، اپنے لیڈر کی قیادت میں اس کے حکم سے کرتی ہیں۔ ٹی ایل پی کا نیریٹو یہ ہے کہ وائلنس کرنے کے لیے آپ کو کسی تنظیم کی ضرورت بھی نہیں ہے، تنظیم کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی بھی مسلمان اگر دیکھتا ہے کہیں پر کہ توہین مذہب ہو رہا ہے، تو وہ خود بخود وائلنس کر سکتا ہے، اور ریاست کو یہ حق نہیں کہ اس کے ساتھ چھیڑ خانی کرے۔ ذہن میں رکھیے کہ ریاست کی تعریف ہی یہ ہے کہ ریاست کو وائلنس پر، یعنی طاقت کے استعمال پر اجارہ داری ہوتی ہے۔ ریاست کے علاوہ کسی کو ریاست کی حدود میں حق نہیں کہ وہ طاقت کا استعمال کرے۔ لیکن آپ اندازہ لگائیے اس ریاست کا جس نے پہلی جہادی تنظیمیں بھی بنائیں، جنہوں نے ریاست کی طاقت پر عمل داری، اجارہ داری کو چیلنج کیا، اور اب تو یہ چیلنج کا ایک اور ہی لیول آ گیا ہے۔ تو اس ایلیٹ کا ہم کیا کریں؟ اس ایلیٹ کو کیا سمجھائیں جو مذہب کے انسٹرومنٹل یوز سے باز ہی نہیں آتی، چھوٹے چھوٹے مقاصد کے لیے، نیریٹیوز کے لیے، دباؤ ڈالنے کے لیے، پولیٹیکل مینیپولیشن کے لیے مذہب کو، مذہبی جماعتوں کو، مذہبی افراد کو استعمال کرتی۔ آپ دوستوں کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو میرے ویلاگز پسند آتے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔